मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र और एहसान है कि उसने हमें माह रमज़ान जैसा अज़ीमुश्शान महीना अता फरमाया। आज जुमे का दिन है, हमारा और आपका तीसरा रोज़ा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे रोज़ों को, नमाजों को और नमाज तरावीह को अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाए। रोज़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बंदों पर फ़र्ज़ किया है, तो हमें और आपको चाहिए कि हम अल्लाह के हुक्म की तामील करें और उसकी बजा आवरी करें। उसका हुक्म है, यही हमारे लिए काफ़ी है कि हमें उसकी बात को मानना चाहिए, उसकी फरमाबरदारी करना चाहिए। लेकिन आम तौर से हमारे माशरे में एक आदत ये हो चुकी है कि जब तक हम उसके दुनियावी फ़ायदे से बहरा अंदोज़ ना हो, उसके दुनियावी फ़ायदे हमें मालूम ना हो, तब तक उसकी तरफ हमारी तवज्जो ज़्यादा नहीं होती है, हमारा शौक़ ज़्यादा नहीं होता है। तो लिहाजा आज मैं इंशाअल्लाह रोज़े के जिस्मानी फ़वाइद साइंसी एतबार से भी आपके गोशे गुजार करूँगा, ताकि आप रोज़ा रखने के साइंस के हिसाब से क्या फ़वाइद हैं, हमारे जिस्मानी क्या फ़वाइद हैं दुनिया के हिसाब से, वो भी आप हजरात समझ लें। हो सकता है इसी शौक़ में जो हजरात रोज़ा नहीं रखते हैं वो रोज़ा रखना शुरू कर दें। पहली बात तो ये है कि हम मुसलमान हैं, अल्लाह उसके रसूल पर हमारा ईमान है, कुरान पर हमारा ईमान है, तो हमारे लिए रोज़ा रखने के लिए या कोई भी इबादत करने के लिए इतना ही काफ़ी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें हुक्म दिया है, तो जिस चीज़ का हुक्म दिया है हमें वो करना चाहिए। खा उसकी हिकमत, उसके फ़वाइद के बारे में हमें समझ आए या ना आए, बस हमारे लिए इतना ही काफ़ी है कि इसमें हमारे अल्लाह उसके रसूल का हुक्म है, हमें करना चाहिए। लेकिन ये भी आप याद रखें कि जितनी भी इबादत हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर उस इबादत में जो हमारे लिए फ़र्ज़ की गई हैं कोई ना कोई हिकमत, कोई ना कोई राज और कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर अल्लाह ने उसके अंदर पोशीदा रखा है। मिसाल के तौर पे रोज़ा हम रखते हैं, 14-16 घंटे की भूख और प्यास हम बर्दाश्त करते हैं और उसके बाद हम इफ्तार करते हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सुमू तसहू, यानी रोज़ा रखो सेहतमंद हो जाओगे। रोज़ा रखो, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें सेहतमंद बना देगा, तुम सेहतमंद हो जाओगे। अब हम गौर करें कि हम 14 घंटे 16 घंटे की भूख और प्यास बर्दाश्त करते हैं तो हमारा जिस्म कमज़ोर होता है, हम लागर और कमज़ोर होते हैं, और यहाँ हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये रोज़ा रखो सेहतमंद हो जाओगे। तो इसमें क्या लॉजिक है, इसमें क्या हिकमत है, इसमें क्या राज है, समझ में आने वाली बात नहीं। लेकिन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा दिया है तो उस पर हमारा ईमान है। मैं आपको बताऊं कि 2016 के लास्ट में यानी दिसंबर में जापान के एक इंसान को नोबेल प्राइज मिला था। नोबेल प्राइज यानी दुनिया का बहुत बड़ा इनाम, तो उसको नोबेल प्राइज फॉर मेडिसिन मिला था। तो जब उसको नोबेल प्राइज दिया गया, दुनिया का सबसे बड़ा इनाम दिया गया, तो उससे लोगों ने पूछा कि आपने ऐसा कौन सा काम किया है कि आज आपको दुनिया नोबेल प्राइज दे रही है, सबसे बड़ा इनाम दे रही है। तो जापान के उस आदमी ने कहा था कि मैंने कैंसर की दवा ईजाद की है, कैंसर की दवा की खोज की है। तो लोगों ने कहा क्या इस दवा से कैंसर खत्म हो जाएगा? तो उस आदमी ने कहा नहीं, खत्म तो नहीं होगा, लेकिन बहुत हद तक इस दवा के इस्तेमाल से बचा जा सकता है और इससे बचाव की तदबीर की जा सकती है। लोगों ने कहा कि आप इरशाद फरमाए कि आपने कौन सी ऐसी दवा की खोज की है कि जिससे कैंसर जैसे मोहलिक और खतरनाक बीमारी से बचा जा सकता है। तो जापान के उस आदमी ने, जिसको नोबेल प्राइज 2016 के दिसंबर में दिया गया है, पूरी दुनिया जानती है, उसने कहा था
کہ اگر انسان سال میں 20 سے 25 دن بھوکا رہے اور زیادہ نہیں تقریباً 9-10 گھنٹے بھوکا رہے، ہر سال اس کی یہ عادت ہو جائے کہ ہر سال میں 20 سے 25 دن بھوکا رہے، 9 سے 10 گھنٹے بھوکا رہے، تو اس سے بہت حد تک کینسر سے بچا جا سکتا ہے، بچاؤ کی تدبیر ہو سکتی ہے۔ تو جب لوگوں نے یہ سنا تو لوگوں میں بڑی حیرت ہوئی، تشویش ہوئی، بڑی الجھنیں لوگوں کی ہوئی کہ آخر بھوکا رہنے سے کینسر کا کیا تعلق ہے، بھوکا رہنے سے ہم کینسر سے کیسے بچ سکتے ہیں۔ تو اس نے وضاحت کیا، اس نے ایکسپلین کیا کہ جب ہم بھوکا رہتے ہیں 9 گھنٹے 10 گھنٹے تو ہمارے جسم کے سڑے گلے حصے کو ہماری باڈی کھانے لگتی ہے۔ جب ہمارے جسم کے سڑے گلے حصے کو ہماری باڈی کھا لیتی ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ گندے اجزاء، وہ سڑی گلی غذائیں ہمارے جسم میں نہیں باقی رہتی، ہمارا جسم اس کو کھا لیتا ہے، ہمارا پیٹ، ہمارے اندر کی جو ہمارا اندر کا جو پیٹ ہے، جو حصہ ہے، وہ بالکل صاف و شفاف ہو جاتا ہے، گندگیوں سے پاک ہو جاتا ہے، اور ظاہر سی بات ہے وہی جو سڑا گلا کھانا ہوتا ہے وہی بد ہضمی کا باعث بنتا ہے، پیٹ کی خرابی کا باعث بنتا ہے، اور بہت ساری بیماریاں اس سے جنم لیتی ہیں۔ تو اس طریقے سے ہم جب کام کریں گے، سال میں 20 سے 25 دن بھوکا رہنے کی عادت کو اپنا لیں، زیادہ نہیں، بس تقریباً 9 سے 10 گھنٹے، تو ہم اس طریقے سے کینسر سے بچ سکتے ہیں۔ جیسے ہی اس نے بتایا تو بہت سارے مسلمانوں نے فوراً کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آج ہمیں سمجھ میں آیا ہے کہ آپ نے اپنی امتوں پر روزے کو کیوں فرض قرار دیا ہے، آپ نے کیوں روزے کو فرض قرار دیا ہے۔ آپ نے 9-10 گھنٹے نہیں بلکہ 14 گھنٹے، 16 گھنٹے اور 20 سے 25 دن نہیں بلکہ مکمل 30 دن کے روزے آپ نے فرض فرمائے، تاکہ مکمل طور پر انسان جب ایک سال میں 1 مہینے کا روزہ رکھ لے اور 14 سے 16 گھنٹے بھوک اور پیاس برداشت کر لے تو کینسر کی بیماری سے مکمل طور پر بچا جا سکے اور اس سے بچاؤ ممکن ہو سکے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے ارشاد فرمایا تھا، سومو تصحو، روزہ رکھو صحت یاب ہو جاؤ گے، صحت مند ہو جاؤ گے۔ لیکن افسوس ہے کہ جب دنیا کسی چیز کو ثابت کرتی ہے تو ہم اسے بہت جلد قبول کر لیتے ہیں، بہت جلد اپناتے ہیں، خواہ ہمارے آقا نے 1400 سال پہلے ہی کیوں نہ بیان کر دیا ہو، قرآن نے کئی سو سال پہلے ہی کیوں نہ بتا دیا ہو، ہمارے اللہ نے کئی سو سال پہلے ہی کیوں نہ بتا دیا ہو، لیکن ہم ایمان رکھنے کے باوجود اس پر یقین نہیں رکھتے ہیں۔ لیکن جب کوئی دنیاوی انسان یا سائنس وغیرہ اس بات کو اجاگر کرتی ہے، لوگوں کے سامنے لاتی ہے، تو پھر ہم کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہاں بھائی، مذہب اسلام بڑا پیارا مذہب ہے، رسول کی بات 100% سچ ہے، شریعت مکمل حق ہے، تب ہماری زبان پہ اس طرح کے کلمات جاری ہو جاتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج جس چیز کو سائنس اجاگر کرتی ہے، روزے کے فوائد بیان کرتی ہے، لیکن آج کا مسلمان آج بھی روزہ رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو میں نے اسی لیے یہ ویڈیو بنانا مناسب سمجھا کہ ہم اللہ کا حکم تو مانتے ہی نہیں ہے، شریعت اور رسول کا حکم تو نہیں مانتے ہیں، کم سے کم دنیا دار کا حکم مان لے، ایک سائنٹسٹ کی بات کو ہم مان لیں، ایک ڈاکٹر کی بات کو ہم مان لیں کہ ہم 1 مہینہ اگر روزہ رکھیں، بھوک پیاس کو برداشت کرتے ہیں تو انشاءاللہ ہم کینسر جیسی مہلک اور خطرناک بیماری سے بچ سکتے ہیں، جس کا آج علاج ممکن نہیں ہے، لا علاج بیماری ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سچی محبت کریں، آپ کی ایک ایک بات 100% صحیح ہے، کبھی بھی وہ غلط ثابت نہیں ہو سکتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ آج سائنس جتنا ترقی کر رہی ہے اتنا ہی مذہب اسلام اجاگر ہوتا چلا جا رہا ہے، اتنی ہی قرآن اور اسلام کی حقانیت ثابت ہوتی چلی جا رہی ہے۔ تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم روزہ رکھیں، اس لیے نہ رکھیں کہ ہمارا جسم کینسر سے بچ جائے گا، وہ تو انشاءاللہ بچے گا ہی، کیونکہ میرے آقا نے فرما دیا ہے۔ لیکن ہم کوئی بھی عبادت کریں، کوئی بھی نیک کام کریں تو ہم اس کے مصلحت کے پیچھے نہ جائیں، اس کی حکمت کے پیچھے نہ جائیں، بس ہمارا ایمان، ہمیں یقین یہ ہونا چاہیے کہ میرے اللہ نے کہا ہے، شریعت نے حکم دیا ہے اور ہمارے آقا اور مولانا نے ارشاد فرمایا ہے۔ جب اس نیت کے ساتھ ہم کام کریں گے تو انشاءاللہ خود ہمیں اس کا فائدہ دنیا میں دیکھنے کو ملے گا۔ یہ تو ایک مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ روزہ کے دنیاوی فوائد کتنے ہیں، جسمانی فوائد کتنے ہیں۔
साइंस के हिसाब से कितने फवायद हैं, बेमिसाल फवायद हैं, बेहिसाब फवायद हैं। इसके अलावा बहुत सारी मिसालें हैं जो मैं आपके सामने रख सकता हूँ, वक्त ज्यादा नहीं है। बस आखिर में यही गुजारिश है कि अल्लाह फरमाता है, ऐ ईमान वालो, मैंने तुम पर रोजे को फर्ज किया है जैसे पहली उम्मतों पर मैंने फर्ज किया था। तो ये अल्लाह का भी हुक्म है और इसमें हमारा पूरा का पूरा फायदा है। तो लिहाजा अल्लाह और उसके रसूल के लिए रोजे को रखा जाए, भूख और प्यास को बर्दाश्त किया जाए, इबादत किया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन माह रमजान में एक नेकी का सवाब 70 गुना अता फरमाता है। बहुत सारी नेमतें, बहुत सारी बरकतें अल्लाह इस माह रमजान में उतारता है और अपने बंदों को अता फरमाता है। खुशनसीब है वो मुसलमान जो अल्लाह की रहमतें लौटने में कामयाब हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको अपनी रहमतों और नेमतों से माला माल फरमाए।